बाप, बेटा और रूहुल कुद्दुस के नाम में आमीन। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। हमारे आज के पैगाम का मौजू हमारा फ़र्ज़, यानी हमारा फ़र्ज़ क्या है। हज़रत आदम से लेकर दुनिया के आखिरी इंसान यानी क़यामत तक हर इंसान पर फ़र्ज़ है कि खुदा और खुदा के कलाम को नस्ल दर नस्ल आसान तरीके से पहुँचाया जाए। इस फ़र्ज़ का इतलाक़ हज़रत आदम के गुनाह में गिरने के बाद होता है। इस फ़र्ज़ को हज़रत आदम और अम्मा हवा बखूबी समझ चुके थे, इसलिए तकवीन 4 बाब उसकी 3री और 4थी आयत से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हज़रत आदम और अम्मा हवा ने अपने दोनों बेटों कायन और हाबल को सिखाया हुआ था कि खुदा ताला की इबादत और शुक्रगुजारी लाजिम है, मगर बदकिस्मती से एक बेटा हसद की नज़र हो गया और दूसरा खुदा ताला की नज़र में लानती हुआ। फिर हज़रत आदम और अम्मा हवा का तीसरा बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उन्होंने शैत रखा। फिर शैत बड़ा हुआ तो उससे भी एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने अनोश रखा और यही खुदा ताला का नाम लेने लगा। यानी हज़रत आदम और अम्मा हवा ने अपने बच्चों को खुदा और उसके कलाम से रोशनास करवा कर अपना फ़र्ज़ आसान तरीके से अदा किया, जिसका नतीजा शैत के बेटे अनोश से ज़ाहिर हुआ कि वो खुदा ताला का नाम लेने लगा, यानी इबादत और शुक्रगुजारी करने लगा। हज़रत आदम के बेटे कायन से भी एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम हनूक रखा गया। कायन ने अपनी शर्मिंदगी के दिनों में भी अपनी औलाद यानी हनूक को खुदा ताला के बारे में बताया, जिसका नतीजा तकवीन 5 बाब उसकी 22 आयत में हम पढ़ सकते हैं कि हनूक खुदा के साथ चलता रहा। शुरू में हर माँ बाप इस फ़र्ज़ को जान गए थे कि खुदा ताला की ज़ात खालिक और मालिक है और ये बात उन्हें अपनी औलाद में मुंतकिल करनी है, मगर आहिस्ता आहिस्ता इंसान इस फ़र्ज़ से लापरवाही बरतने लगा। कई लोगों ने देवी देवताओं को माबूद बना लिया, कई लोगों ने बुत बना लिए, कई लोग कई तरह के गुनाहों में गिर गए। तब वो फ़र्ज़ जो खुदा ताला ने बाप और माँ को सौंपा था उसको पूरा करने के लिए नबियों को चुना गया, जिनमें सबसे पहला नाम हज़रत नूह का है। हवाला तकवीन 6 बाब उसकी 8वीं आयत। हज़रत नूह पर फ़र्ज़ का बोझ ज़्यादा डाला गया कि अपनी औलाद के साथ साथ इर्द गिर्द के गुमराह लोगों को भी खुदा और खुदा ताला के कलाम और अहकाम से रोशनास करवाए। ज़िम्मेदारी बढ़ाने के एवज़ खुदा ताला ने हज़रत नूह को हिम्मत, ताकत, हौसला और ईमान जैसी नेमतें भी दीं। यही नेमतें खुदा ताला ने हज़रत इब्राहीम को भी दीं, मगर ज़िम्मेदारी हज़रत नूह की ज़िम्मेदारी से भी ज़्यादा बढ़ा दी। पहल बाप और माँ पर फ़र्ज़ था कि ज़ाते इलाही को अपनी औलाद से मुतारिफ़ करवाया जाए। फिर हज़रत नूह पर फ़र्ज़ हुआ कि वो अपनी औलाद के साथ साथ इर्द गिर्द के लोगों को हक़ ताला का पैगाम सुनाए। फिर हज़रत इब्राहीम को अपनी औलाद, इर्द गिर्द के लोगों बल्कि कौमों को हज़रत इब्राहीम की ज़िम्मेदारी में दे दिया। आप पढ़ सकते हैं तकवीन 17 बाब उसकी पहली आयत। लिखा है कि जब अब्राम 99 बरस का हुआ तो खुदावंद उस पर ज़ाहिर हुआ और उससे कहा, मैं खुदाए कादिर हूँ, तू मेरे हजूर में चल और कामिल हो, और मैं अपने और तेरे माबेन अहद बांधूँगा और तुझे नहायत ही बढ़ाऊँगा और तू अक़वाम के अम्बवा का वालिद होगा, यानी कौमों का बाप होगा। मगर इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी देकर खुदा ताला ने अपने बंदे को इतना बड़ा ईमान भी अता फरमाया और कुनान की सरज़मीन देने का वादा भी किया। फिर खुदा ताला के अंबिया ने अपनी ज़िम्मेदारी अपने बच्चों को दी और साथ साथ बरकत भी दी। हज़रत इसहाक ने हज़रत याकूब को बरकत दी। हज़रत याकूब ने अपने 12 बेटों को मुख्तलिफ़ बरकतों से नवाजा। फिर इसके बाद पहले फ़र्ज़ और ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए खुदा ताला ने अपने नबियों को हिम्मत, ताकत, हौसला, ईमान और बरकत के साथ साथ मोज़ात भी अता करने शुरू किए। जैसे कि खुदा ताला ने हज़रत मूसा पर पहले फ़र्ज़ की ज़िम्मेदारी डालते हुए मुख्तलिफ़ मोज़ात से नवाजा। हज़रत मूसा पर फ़र्ज़ अदा करने की ज़िम्मेदारी बहुत बड़ी थी कि बनी इसराइल को फ़िरौन बादशाह की ग़ुलामी से निकाल कर आज़ाद भी करवाना था और बनी इसराइल को खुदा ताला के कलाम और अहकाम का पाबंद भी रखना था। इसके लिए खुदा ताला ने हज़रत मूसा को नेमतें, बरकतें, ईमान और मोज़ात के साथ साथ रूबरू कलाम से भी तक़वियत दी। हज़रत मूसा के ज़रिए खुदा ताला ने अपने लोगों को शरीयत भी दी, ज़ुबानी समझाने के अलावा लिख कर भी दिया कि गुनाह क्या है और गुनाह से बचना कैसे है।
خدا تعالیٰ کی تابعداری، فرما برداری اور عبادت گزاری کیسے کرنی ہے، سب کچھ خدا تعالیٰ نے اپنے نبیوں کے ذریعے اپنے لوگوں تک پہنچایا، اور ساتھ ساتھ کئی پیشن گوئیوں کے ذریعے یاد دہانی بھی کروائی کہ نجات دہندہ آنے والا ہے اور آئے گا۔ اشعیاء 7 باب اس کی 14ویں آیت، اس لیے خداوند خود تمہیں نشان دے گا، دیکھ کنواری حاملہ ہوگی اور اس سے بیٹا ہوگا۔ پھر 9 باب اس کی 6 آیت سے، کیونکہ ہمارے لیے ایک لڑکا پیدا ہوا اور ہمیں ایک بیٹا عطا کیا گیا، اور صداقت اس کے کندھے پر ہے، اور اس کا نام یہ ہے، عجیب، مشیر، خدائے قادر۔ جی ہاں، خدائے قادر۔ مگر کفارہ اور نجات سے پہلے ضرور تھا کہ سب کچھ پڑھا لکھا کر، سمجھا کر، سارے فرض ادا کر کے توبہ کی منادی کی جائے۔ اس کا انتظام بھی خدائے قادر نے یوحنا نبی کی معرفت کیا۔ حوالہ مقدس متی اس کا 3 باب اس کی 1 سے 3 آیت، لکھا ہے، ان دنوں میں یوحنا اصطباغی آیا اور یہودیہ کے بیابان میں منادی کرتے ہوئے کہنے لگا کہ توبہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ یہ وہی ہے جس کا ذکر اشعیاء نبی کی معرفت کیا گیا، پکارنے والے کی آواز بیابان میں، خدا کی راہ کو تیار کرو، اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ۔ خدا تعالیٰ نے بڑے عدل اور بڑی ترتیب سے اپنے اس منصوبہ کو جو حضرت آدم اور اماں حوا کے گناہ میں گرنے کے بعد بنایا، مسیح یسوع میں پورا کیا۔ ایک عورت اور عورت کی نسل بمطابق تکوین 3 باب اس کی 15ویں آیت کے مقدسہ مریم کو چنا گیا۔ اشعیاء نبی کی پیشن گوئی کے مطابق کنواری حاملہ ہوئی اور بیٹا جنی، جس کا نام انہوں نے یسوع رکھا۔ خدا تعالیٰ نے انسان پر لازم و ملزوم پہلے فرض کو انسان، پھر نبیوں کے ذریعے بنی نوع انسان کو پڑھایا، لکھایا اور سکھایا، اور آخر میں یسوع المسیح کی پاکیزہ زندگی کے وسیلہ کر کے بھی دکھایا کہ زندگی ایسے گزارتے ہیں، خدا تعالیٰ کی بندگی ایسے کرتے ہیں۔ یسوع مسیح نے صلیبی کفارہ دیتے ہوئے تمام ہوا کا کلمہ بول کر فرض اور شریعت کو پورا کر دیا۔ آج کل کے زمانہ میں پہلے کی طرح کوئی نبی کیوں نہیں؟ اس لیے نہیں کہ خدا تعالیٰ نے ہر طریقہ سے ہمیں بتا دیا ہے کہ خدا تعالیٰ ذات واحد ہے، اس کی بندگی اور اطاعت کیسے کرنی ہے، اپنی زندگی کو کس طرح گزارنا ہے۔ ہر عذر جو انسان کر سکتا تھا، ذات الہی نے اس کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑی۔ اب خداوند یسوع المسیح کا ارشاد اعظم ہے کہ پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے انہیں بپتسمہ دو، اور انہیں تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہر روز تمہارے ساتھ ہوں۔ حوالہ مقدس متی 28 باب اس کی 19 اور 20 آیت۔ ہماری دنیا ہمارے گھر سے شروع ہوتی ہے۔ پہلے آدم کی طرح ہمیں بھی سب سے پہلے اپنے گھر کو سنوارنا ہے۔ باپ اور ماں ہوتے ہوئے ہم پر فرض عائد ہے کہ اپنی اولاد کو بتائیں کہ حق تعالیٰ کے بتائے ہوئے قوانین اور مسیح یسوع کی طرز زندگی کو اپنانا ہے۔ اگر ہم اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں تو ہمیں یہ کرنا ہوگا، اور یہ سب کرنے کے لیے پیار اور محبت سے کام لینا ہوگا، جس طرح کہ یسوع المسیح کے شاگردوں نے کیا۔ ہم پر فرض ہے کہ اپنے بیٹوں کو تنبیہ کریں۔ ہم پر فرض ہے کہ اپنی بیٹیوں کو حفاظت کے ساتھ ساتھ بائبل مقدس کی تعلیم کے مطابق زندگی گزارنے کا درس دیں۔ ہمیں اپنے بیٹوں کو سکھانا ہے کہ اپنی روشوں کو درست کریں۔ ہمیں اپنی بیٹیوں کو سکھانا ہے کہ اپنے لباس کو درست کریں، ایسا لباس زیب تن کریں جس کے وسیلے سے ہمیشہ کی زندگی میں روحانی لباس حاصل کریں۔ ایسا لباس نہ پہنیں کہ آئندہ جہنم میں لباس اور بدن دونوں آگ کی جھیل میں جل جائیں۔ ہم مسیح کے پیروکار ہیں، نہ کہ ابلیس کے۔ ہم نے جان دینے تک مسیح کے وفادار رہتے ہوئے زندگی کا تاج حاصل کرنا ہے، نہ کہ ابدی موت۔ مسیح خداوند ہمیں اور ہماری اولاد کو یہ سب سمجھنے کی اور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیغام پسند آیا ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ خداوند کا رحم، کرم اور فضل ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو۔ آمین۔